बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो जुडिशरी से जुड़े हुए अहम डेवलपमेंट है। सबसे पहले तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दो नई नज़रसानी दरख्वास्तें दायर हुई हैं। ये बेसिकली नज़रसानी दरख्वास्तें जो हैं वो जजेस के तबादले और सीनियरिटी से मुतल्लिक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के फ़ैसले के ख़िलाफ़ आई हैं। जैसा कि आपको इल्म है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर कर रहे थे, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेज़ की जो दरख्वास्त थी उस पर फ़ैसला देते हुए सदर मुमलिकत की जानिब से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेज़ का तबादला किया था उसको जो है वो कानूनी करार दे दिया था और ये कहा था कि वो फ़ैसला जो है सदर मुमलिकत का तबादले का फ़ैसला वो टोटल कॉन्स्टिट्यूशनल फ़ैसला है और आइन के आर्टिकल में सदर मुमलिकत को इख्तियार हासिल है कि वो जो है हाई कोर्ट के जजेस का तबादला कर सकते हैं और सदर मुमलिकत ने अपना इख्तियार इस्तेमाल करते हुए कॉन्स्टिट्यूशनली वो फ़ैसला जो है वो किया। और इसके साथ साथ एक और अहम चीज़ उस मैटर में ये थी कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो 5 जजेज़ हैं जिनको आप लेटरबाज जजेज़ या इमरानदार जजेज़ भी कहते हैं, उन्होंने ये भी मुद्दा इख्तियार किया था कि जो जजेस की सीनियरिटी है वो सीनियरिटी जो है वो दुरुस्त ना है, क्योंकि जो जजेस तबादला होके आए हैं उन्हें को नए सिरे से जो है वो हलफ लेना है और वो नए शुरू से यानी कि जूनियर जजेस तस्वर होंगे, वो सीनियर नहीं होंगे। तो ये मुद्दा भी उन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने उठाया था, लेकिन इस पर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने ये मामला बराह रास्त जो है इस पर अपना फ़ैसला देने की बजाय ये मामला सदर मुमलिकत को रेफ़र किया था और कहा था कि सदर मुमलिकत जो है वो जजेस की सीनियरिटी के मामले को तय करे और ये कि सदर मुमलिकत जो है वो दोनों मतलब तमाम जजेस का जो डेट ऑफ अपॉइंटमेंट है वो देखे और उसके तहत जो है वो ये तय करें कि कौन से जज जो है वो सीनियर हैं। हालांकि जजेस की सीनियरिटी का मामला जो है वो मुतलका चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो थे जस्टिस आमिर फ़रूक, उन्होंने रिप्रेजेंटेशन के ज़रिए इस मामले को भी तय कर दिया था, लेकिन ये जजेस 5 जजेस जो हैं वो उस फैसले को मानने से इनकारी थे, तभी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर बराह रास्त अपना फैसला देने की बजाय ये मामला रेफ़र कर दिया था फिर से सदर मुमलिकत को। तो सदर मुमलिकत ने क्या किया? सदर मुमलिकत ने जो है वो तमाम जजेस की डेट ऑफ अपॉइंटमेंट देखी। अब मैं आपको बताऊँ कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की, क्योंकि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ये कहते थे कि मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सीनियर तरीन जज हूँ, जबकि जस्टिस सरफराज डोगर जो है वो सीनियर तरीन नहीं हैं। तो सदर मुमलिकत ने जो है वो जस्टिस सरफराज डोगर की डेट ऑफ अपॉइंटमेंट देखी, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की डेट ऑफ अपॉइंटमेंट देखी, फिर दोनों की कन्फर्मेशन डेट देखी कि ये पहले एडिशनल जज अपॉइंट हुए थे तो फिर ये मुस्तकिल कब हुए हैं। तो यूँ सदर मुमलिकत ने फ़ैसला जो है वो दे दिया, बल्कि सदर मुमलिकत की जानिब से जो फ़ैसला किया गया और फिर नोटिफिकेशन वज़ारत कानून ने जारी किया उसके मुताबिक सीनियर तरीन जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरफराज डोगर ही हुए। तो इस पर जो है वो इन जजेस को ये फ़ैसला भी पसंद ना आया। तो बहरहाल जो है वो सदर मुमलिकत के फ़ैसले के बाद अब जो स्टेटस है वो ये है कि जस्टिस सरफराज डोगर जो हैं वो अब कई मकाम से मुस्तकिल चीफ जस्टिस भी बन चुके हैं और सदर के उस फैसले के बाद जुडिशल कमीशन ने उनको जो है वो कंसीडर किया बतौर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट। 3 नाम गए थे, जिसमें जस्टिस पहले नंबर पर थे जस्टिस सरफराज डोगर साहब थे, दूसरे नंबर पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का नाम था जुडिशल कमीशन में, और तीसरे नंबर पर नाम जो था वो जस्टिस जो है वो मियां गुल हसन औरंगज़ेब का था। तो यूँ जो है वो जस्टिस सरफराज डोगर मुस्तकिल चीफ जस्टिस जो है उनकी मंजूरी हुई और उसके बाद जो है वो अपने अमूर भी चला रहे हैं। लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 5 जजेस के दरख्वास्त पर जो फ़ैसला कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने किया उस फैसले को मानने से वो 5 जजेस भी इनकारी हैं और उनके जो प्रॉक्सी पिटिशनर थे जो उनको हेल्प आउट करने आए थे वो भी इनकारी हैं। तो आज फिर से नज़रसानी दरख्वास्त दायर की गई है, उसमें बानी PTI की जानिब से शुएब शाहीन ने रिव्यू दरख्वास्त दायर की है इमरान खान की जानिब से, और उसमें ये कहा है कि सदर मुमलिकत ने भी अपना इख्तियार दुरुस्त इस्तेमाल नहीं किया और सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला भी आइन और कानून के मुताबिक दुरुस्त नहीं है। उन्होंने कहा कि आइन के आर्टिकल
کو جو ہے وہ از خود جو ہے وہ کنسیڈر کیا گیا کہ جو کہ درست نہ ہے۔ اسی طریقے سے کراچی بار ایسوسی ایشن بھی جو ہے وہ اس معاملے پہ پراکسی پٹیشنر ہے، انہوں نے بھی اب نظر ثانی درخواست دائر کی ہے اور اس پہ تقریباً 5 سے 7 نظر ثانی درخواستیں اس معاملے پر دائر ہو چکی ہیں۔ تو ان تمام نظر ثانی درخواستوں میں مدعا وہی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا فیصلہ درست نہیں ہے۔ اب معاملہ یہاں پہ آتا ہے کہ جو درخواستیں ہیں، یعنی کہ آپ اسے کہہ دیں ریویو پٹیشن کہیں یا انٹرا کورٹ اپیلز کہیں، بلکہ انٹرا کورٹ اپیل، بلکہ ہم کہیں گے کہ جو انٹرا کورٹ اپیلیں ہیں اس فیصلے کے خلاف اب اس پر نیا بینچ بنے گا اور نئے ججز ہوں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس معاملے کو کیسے دیکھیں گے اور اس پہ کیا فیصلہ کریں گے، لیکن وہ جو نیا بینچ ہوگا وہ بھی کانسٹیٹیوشنل بینچ کے ججز میں سے ہوگا۔ اب اس کی اگر ہم ریشو دیکھیں تو جسٹس امین الدین خان جو ہے وہ جسٹس سرفراز ڈوگر کو ووٹ کر چکے ہیں، جوڈیشل کمیشن میں وہ بھی نہیں ہوں گے، جسٹس مظہر بھی سن چکے ہیں اور ان کے ساتھ باقی جو 4 ججز ہیں وہ بھی سن چکے ہیں۔ تو پھر کانسٹیٹیوشنل بینچ میں جو ججز شامل ہیں ان میں سے ہی کوئی نئے ججز جو ہیں وہ اس معاملے کو سنیں گے۔ تو اس میں اہم چیز یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی بھی ان ججز کے لیے میدان میں ہے اور ان کی جانب سے شیخ شہین نے درخواست دائر کی ہے۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے اور وہ ڈیولپمنٹ براہ راست ایف سی سے تعلق رکھتی ہے۔ جو اپنا فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے اس کو اب اس کی ٹوٹل حیت جو ہے اب وفاق نے چینج کر دی ہے۔ فرنٹیئر کانسٹیبلری کی بجائے اب وہ فیڈرل فورس یا فیڈرل کانسٹیبلری آپ کہہ سکتے ہیں، فیڈرل کانسٹیبلری بن چکی ہے۔ صدر مملکت کی جانب سے ایک آرڈیننس جاری کیا گیا ہے اور وہ آرڈیننس جو ہے وہ ایف سی ری آرگنائزیشن آرڈیننس جو ہے وہ کہلاتا ہے۔ اب اس آرڈیننس کے تحت جو ہے ایف سی کو ملک بھر کا دائرہ اختیار جو ہے وہ دے دیا گیا ہے، 4 صوبوں بشمول وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور آزاد کشمیر و گلگت بلتستان تک جو ہے وہ اب ایف سی کا دائرہ اختیار جو ہے وہ پھیلا دیا گیا ہے۔ اور یہ جو آرڈیننس ہے یہ ایف سی ایکٹ 1915 میں جو ہے ترمیم کے بعد یہ آرڈیننس جاری کیا گیا۔ انسپیکٹر جنرل جو ہے اب جو ایف سی کا ہیڈ ہوگا وہ آئی جی کے برابر ہوگا۔ انسپیکٹر جنرل اب اسے کہیں گے انسپیکٹر جنرل ایف سی۔ ایف سی پہلے فرنٹیئر کانسٹیبلری تھی، اب آپ اسے کہیں گے کہ فیڈرل کانسٹیبلری۔ تو یوں ایف سی جو ہے اس کا جو آئی جی ہے انسپیکٹر جنرل وہ وفاقی حکومت تعینات کرے گی، جبکہ جو ڈویژنل ونگ کمانڈر ہے اس کو ڈی آئی جی کہا جائے گا، ڈپٹی انسپیکٹر جنرل وہ بھی وفاقی حکومت کی جانب سے اپوائنٹ ہوگا۔ وفاقی حکومت جو ہے وہ ریزرو فورس کے لیے بھی بھرتی کرے گی۔ ایف سی کو 2 ڈویژن میں تبدیل کیا گیا ہے، ایک سیکیورٹی ڈویژن ہے اور دوسرا جو ہے ریزرو ڈویژن ہے۔ تو یوں جو ہے ایف سی کا جو مین کام ہوگا وہ یہ ہے کہ ملک میں اگر کہیں بھی کوئی فسادات جنم لیتے ہیں تو ان فسادات کو روکا جائے گا، داخلی سیکیورٹی کو دیکھا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے بھی میٹر جو ہے وہ دیکھے جائیں گے۔ اور اس کے بعد ابھی ایف سی کے جو نیا آرڈیننس ہے اس کے تحت وہ قواعد بھی جو ہے وہ بنائے جائیں گے۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب لوگ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔